लुकमान बाजवा साहब, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह आपने बड़ी प्यारी हदीस पेश की है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और बड़ी प्यारी हदीस है, ज़बरदस्त। बहुत शुक्रिया। पहला शुक्रिया तो मैं ये अदा करना चाहूँगा। दूसरी बात ये है कि ये हदीस तो सरासर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी साहब को जो है वो बेनकाब कर रही है, क्योंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी साहब यहाँ हदीस में तो ये जिक्र है कि अच्छे अखलाक के साथ गुफ्तगू करो सामने वाले से, लेकिन हम देखते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी साहब अपने हर मुखालिफ के वो उसकी माँ बहन बेटी को एक कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो मुझे नहीं मानता वो कंजर है, कंजरियों की औलाद है, वो फलां है, वो टींग है, वो मर जाएगा, जो मुझे नहीं मानता वो उसकी टांग टूट जाएगी, उसकी बीवी निकाह से निकल जाएगी, उसकी जो है ना बच्चे मर जाएंगे, वो खुद डूब जाएगा, वो खुद सड़ जाएगा। तो इस किस्म के वो मिर्ज़ा साहब, तो ये मिर्ज़ा साहब आप क्या समझते हैं कि ये हदीस मिर्ज़ा साहब को जो है ना कज़्ज़ाब और दज्जाल नहीं कह रही? आप क्या समझते हैं, ज़रा ज़ाहिर कर दें थोड़ी जी मेहरबानी। आपको तो इल्म नहीं होगा कि वो जो रूहानी खजान जिसमें सारी की सारी मिर्ज़ा साहब की कुतुब हैं, शायद ही कोई ऐसा एक सफ़ा हो कि जिसमें मिर्ज़ा साहब की गालियाँ ना हों। और मिर्ज़ा साहब की गालियाँ और सब्बो शतम के ऊपर तो पूरी पूरी किताबें मौजूद हैं और हज़ारों की तादाद में मिर्ज़ा साहब की गालियाँ, ऐसी ऐसी टेक्निकल गालियाँ अल्लामान वल हफीज़, ना कभी किसी ने सुना, ना कभी सोचा। बंदा सोच भी नहीं सकता कि यार ऐसी भी कोई गाली होगी। तो ऐसी ऐसी अजीबो गरीब, हालांकि हमारे पंजाब के अंदर पंजाबी गालियाँ बड़ी मशहूर हैं। तो यकीन जाने जब मिर्ज़ा साहब की वो गालियों के साथ मुआवजा करते हैं तो वो बंदा जो है ना वो कानों को हाथ लगाता है कि यार इतनी इतनी बड़ी गालियाँ, इतनी मोटी मोटी गालियाँ। तो ये ऐसी ऐसी मोटी गालियाँ तो ओहो, ये हदीस तो जो है ना वो मिर्ज़ा साहब को झूठा कर रही है। फिर तो मुबशर साहब ये आपको नंगा कर रही है, ये आपके जो तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत वाले हैं ना उनको नंगा कर रही है। अगर कहें तो मैं फतावा रशीदिया और दूसरे जो फतावा हैं आपके, उनमें से ऐसे ऐसे मसाइल निकाल के आपको दूं कि आपको शर्म आएगी कि ये किस फ़िका से लिए आप लोगों ने। लेकिन शर्म तो आनी नहीं ना आपको, क्योंकि वो किसी फ़िका में नहीं है, चारों इमामों की फ़िका में वो नहीं है जो आपके उलमा ने अपनी किताबों में पढ़ रखा है। नहीं, आप फतावा रशीदिया या ख़त्म नबूवत वालों की बात ना करें। वो इसलिए कि भाई देखें वो उन्होंने कौन सी नबूवत की बातें की हैं, कौन सा वो नबी बनने की कोशिश कर रहे हैं। अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म नबूवत का मुजाहिद हूँ, ख़त्म नबूवत फोरम से मेरा ताल्लुक़ है। तो मैं तो कभी सोचा भी नहीं है कि मैं नबी बनने का दावा करूँ। मैंने इमाम मेहदी बनने का भी कभी दावा करने का सोचा भी नहीं है, कभी मुजद्दिद बनने का भी दावा करने का कभी मैंने सोचा भी नहीं है। और मैंने तो वली भी नहीं हो भाई, हम तो एक आम सादा से मुसलमान, अल्लाह ताला वो ही कबूल कर ले तो बड़ी बात है। लेकिन बात ये है कि एक बंदे के दावे इतने बड़े दावे हैं और वो कह रहा है वो कंजरियों की औलादो, वो खंजीर के बच्चों। अब मुझे बताइए ये बंदे को ज़ेबा है, ये हदीस पाक की सरासर मुखालफत है कि नहीं? एक बंदा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कलमात की मुखालफत कर रहा है तो उस पर लानत पड़ेगी कि नहीं? आप बता दें इस हदीस की रूह से मिर्ज़ा साहब पर लानत पड़ती है कि नहीं? अब इस चीज़ का जवाब दें, वो ख़त्म नबूवत वालों को बाद में देख लें। मुबशर साहब जिनको आप गालियाँ कहते हैं वो मुनकरीन के लिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकरों के लिए वही अल्फाज इस्तेमाल किए थे। इसीलिए मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने आप लोगों को बार बार कहा, लेकिन आप लोग जो है उसको समझते नहीं है। मसीह अलैहिस्सलाम ने आपको बार बार कहा कि मेरी जिस सख्त अल्फाजों को आप दशनाम गोई कहते हैं, अल्लाह ताला ने मुनकरीन के लिए वही लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं। क्या आप नौज़ बिल्लाह कुरान पाक को गालियों की किताब कहोगे? लेकिन आपने उस सफ़े को भी ना तोड़ मोड़ के अपने हिसाब से हल्की सी तहरीर लेके और सामने रख दी लोगों के बेवकूफ़ बनाने के लिए कि देखो जी मिर्ज़ा साहब ये कह रहे हैं कि कुरान में गंदी गालियाँ, अस्तग़फ़ार, नौज़ बिल्लाह सुम्मा नौज़ बिल्लाह। लेकिन आप लोगों को रत्ती भर शर्म नहीं आती इस बात में कि आप कैसे तोड़ मोड़ के उन किताबों को पेश कर। जनाब लुकमान बाजा साहब कौन सी बात को तोड़ा है मरोड़ा है? अगर आप कहते हैं तो मैं यहाँ पेश करनी शुरू करता हूँ वो गालियाँ। यकीन जाने शायद मुझे राहत हो जाएगी यहाँ गालियाँ पेश करते करते मिर्ज़ा साहब की, लेकिन वो जो है ना वो गालियाँ नहीं ख़त्म होंगी, रात शायद ख़त्म हो जाए। तो इतनी इतनी मोटी गालियाँ, वो खंजीरों, खंजीर के बच्चों और मलऊनों, और फिर मुसलमानों को आप तो कहते हैं मुखालिफिन। मुखालिफिन क्या? वो मिर्ज़ा साहब को जो नहीं मानता था हर एक को वो गालियाँ का, वो फिर मुसलमानों को और उलमा को,
उलमाए कराम को वो गालियां निकालते थे। और उलमा तो वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल उलमाउ वरसतुल अंबिया, उलमा जो है वो तो अंबिया के वारिस होते हैं। तो ऐसी ऐसी मोटी मोटी गालियां, फिर उलमा को गालियां निकालनी, अल-अमान वल हफीज। वो आप मुझे बता दें कि ये आम इंसान को भी ज़ेबा है जिस किस्म की वो गालियां उलमा को और मुसलमानों को निकालते रहे। बशीर साहब, ये क्या जवाब हुआ कि उन्होंने नबूवत का दावा नहीं किया? मौलाना अशरफ साहब थानवी और मोहम्मद हुसैन बटालवी और ये क्या नाम है सनाउल्लाह अमृतसरी और ये क्या नाम ये जो उस्मानी है आपके, ये इन्होंने नबूवत का दावा नहीं किया तो इसलिए उन्होंने किताबों में गंद भर देंगे वो। आप उन चीज़ों को मानते हो, आप उन चीज़ों पे चलते हो। अहमद रजा खान बरेलवी, उसकी किताबों को खोल के देखो आप लोगों ने क्या क्या भरा हुआ है। ये तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत वालों ने तोड़ मोड़ के मसीह इस्लाम की किताबों को पेश किया, यहूदियत ये दिखाई है। आप कहते हैं कि उन्होंने नबूवत का दावा नहीं किया। अगर नबूवत का दावा नहीं किया तो क्या वो गंद बकेंगे? क्या वो बकवास करेंगे? उन चीज़ों पे आप चल रहे हो जो उन्होंने बकबक की है। लानत तो वैसे साहब आप पे पड़ रही है, लेकिन आपको नजर नहीं आ रही है। ये सारी दुनिया में जो कुछ हो रहा है ना, ये आप लोगों पे लानत पड़ रही है, लेकिन आपको दिखाई नहीं देना। वक्त के इमाम को खुदा के लिए मान लो, वरना बहुत बुरा हाल होने वाला है आप लोगों का। अल्लाह ताला ने आपको अजाब के लिए चुन लिया है और आप लोगों पे अजाब आने वाला है। कोई खौफ करो। लुकमान पालवा साहब, असल में आपका फतावा रशीदिया, वो अशरफ अली थानवी साहब, रशीद गंगोई साहब जिसकी आप बातें कर रहे हैं, उनकी किताबों के हवाले देना और उनकी कही हुई सख्त, उनके कहे हुए सख्त अल्फाज को पेश करना, इस चीज की दलील है कि मिर्जा साहब ने जो गालियां दी हैं बिल्कुल सही की है। ये बात हुई ना, मतलब आप दलील इसलिए बना रहे हैं उनको कि मिर्जा साहब ने जो गालियां दी हैं बिल्कुल सही दी हैं, क्योंकि मुसलमानों के उलमा भी गालियां दे रहे हैं, तो लिहाजा मुसलमानों के उलमा जो गालियां दे रहे हैं तो मिर्जा साहब का भी गालियां देना जो ना बजा है। आप इसलिए दे रहे हैं ना ये दलीलें, जरा हाँ या ना बताइए। मुबशिर साहब, मेरी एक बात सुनो। मैंने 1000 दफ़ा वो पोस्ट लगाई है और 1000 दफ़ा वो जो तमाम अल्फाज हैं वो मैंने यहाँ पे लगाए हैं, लेकिन आप लोग अकल तो करते नहीं हो। लेकिन फिर मैं अभी लगाता हूँ। मुझे एक बात मुझे आप बताओ कि जो अल्फाज हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने मुनकरीन के लिए इस्तेमाल किए हैं, वही अल्फाज अगर अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकरीन और दीगर अंबिया के मुनकरीन के लिए इस्तेमाल किए हो, तो क्या आप नौज़ुबिल्लाह कुरान पाक को अल्लाह ताला की गालियों वाली किताब कहोगे? मुझे इस बात का दो टुक जवाब दो। उसके बाद मैं आपके सामने सारे वो अल्फाज रखता हूँ जिनको आप मसीह इस्लाम की गालियाँ कहते हैं, जिनको आप मसीह इस्लाम के सख्त अल्फाज कहते हैं, जिनको आप दशनाम गोई कहते हैं। वो तमाम अल्फाज मैं आपके सामने कुरान पाक में से निकाल के रखूंगा, ठीक है? आप मुझे बता देना कि ये अल्फाज कुरान पाक में भी है, और फिर उसके बाद आप मुझे ये बताना कि क्या आप कुरान पाक को भी नौज़ुबिल्लाह गालियों की किताब कहोगे? ओ मुबशिर साहब, इधर बात ना घुमाओ, आप मेरी बात का जवाब दो। जिन बातों को मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की आप सख्त गोई कहते हैं, मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को आप कहते हैं कि ये गालियां हैं, ये दशनाम गोई है, उन अल्फाजों को अगर मैं कुरान पाक में से दिखा दूं तो क्या आप कुरान पाक को नौज़ुबिल्लाह गंदी गालियां कहेंगे? मुझे इसका जवाब दें पहले। चले जी, आ जाए फिर इस तरफ ही आ जाए। निकाले जरा, कहाँ है कुरान में कि ओ रंडी के बच्चों, ठीक है जी, और रंडी के बच्चों मुसलमानों को कहीं कहा हो अल्लाह ताला ने, मुझे दिखाइएगा, जरा जरूर दिखाइएगा कि कहीं रंडी के बच्चों मुसलमानों को अल्लाह ताला ने कहीं कहा हो माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, जैसा कि आप कह रहे हैं। दिखा दें जरा मुझे, अभी फैसला हो जाता। मुबशिर साहब, आपकी किताबों में है ही क्या? बेहियाई के सिवा है क्या? मैं आपको यहाँ अगर एक सुना दूं ना फतवा, तो आप कानों में उंगली दे लोगे। आपको सोच बिल्कुल नहीं सोच आती इस बात की। आप पढ़ के देखिए जरा फ़ज़ाइल अमाल के जो मसले हैं, वो लियान का जो बयान है, लियान के बयान में उन्होंने क्या कहा है। एक और उन्होंने मौलाना अशरफ साहब थानवी ने ये कहा कि अगर अंधेरे में किसी गैर की औरत को अपनी औरत समझ के सोबत कर ली तो वो हलाल है, उसमें से जो बच्चा पैदा होगा वो हलाल होगा, हराम नहीं होगा, और वो ज़ना नहीं गिना जाएगा। तुम तो अंधेरे में अपना काम चला रहे हो, तुमने तो पहले जवाज पैदा किए हुए हैं। और अभी कहना मैं आपकी जो रजा खानी है उनके फतावी मैं सुनाता हूँ आपको, फिर आप मुझे जवाब देना कि ये कौन से फिका में से। असल में ये आप उलमा की बातें करते हैं, उनकी जो ना वो पेश करके, असल में आप
بچ نکلنے کا راستہ ایک نکال رہے ہیں کہ مرزا صاحب نے جو گالیاں دی ہیں، دیکھو اس کا ثبوت فلاں مولوی صاحب کی کتاب میں ملتا ہے، مرزا صاحب نے فلاں گالی دی ہے، فلاں جو ہے نا وہ کتا، کمینہ، ذلیل، خنزیر، رنڈی کے بچوں کی کہا ہے، تو جناب فلاں عالم کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ تو یہ دلیلیں دینا آپ کا اس چیز کی دلیل ہے کہ واقعی مرزا صاحب نے گالیاں جو دی تھی بالکل صحیح دی تھی، کیونکہ علماء نے بھی اپنی کتابوں میں لکھا ہے۔ آپ اس چیز کا جواب کیوں نہیں دے رہے مجھے؟ آپ کیوں بات کو گھما رہے ہیں؟ مبشر صاحب پہلے مجھے آپ یہ دکھاؤ تحریر مسیح موعود علیہ السلام کی کہ مسیح موعود علیہ السلام نے مسلمانوں کو رنڈی کے بچے کہا ہے۔ آپ کو رنڈی کے بچے بننے کا شوق ہے تو میں پورا آپ کا کیسے کر سکتا ہوں؟ آپ تو اپنے آپ پہ خود باتیں اطلاق کر لیتے ہو۔ اس دن بھی آپ نے کہا کہ بہت بڑے الو کے پٹھے ہوتے ہیں جو کسی نبی کی مخالفت کرتے ہیں، آج بھی آپ کہہ رہے ہو رنڈی کے بچے خود بخود اپنے آپ کو بن رہے ہو۔ مجھے دکھاؤ تو صحیح وہ حوالہ مسیح اسلام نے کیا فرمایا۔ آئینہ کمالات اسلام جو کتاب ہے وہ عربی زبان میں ہے، اور عربی زبان میں جو لفظ ہے وہ ذریۃ البغایا ہے۔ اب ذریۃ البغایا کے میں نے ہم تو کرتے ہیں سرکش کے، لیکن آپ کو اگر رنڈی کے بچے بننے کا شوق ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں بھائی؟ اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ مجیب اللہ مکہ میرا بھی بہت تیز ہے، تم تو سواد گھاٹی کے جو وہ ہو نا، کیا نام ہے، طالبان، تو میں بھی جاٹ ہوں، سمجھ لا میرا مکہ جو ہے نا وہ بڑی دور تک جاتا ہے۔ پھر باجوہ صاحب میں آپ کو کہیں دکھا دوں رنڈی کی اولادوں، رنڈی کے بچوں مسلمانوں کو کہا ہو، تو پھر آپ کیا مرزا غلام قادیانی کو دجال اور کذاب کہیں گے؟ بشیر صاحب میں آپ کو صرف بات صاف کہہ رہا ہوں نا کہ آپ کو اگر رنڈی کے بچے بننے کا شوق ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں میاں؟ میرا کیا قصور ہے اس میں حضرت؟ آپ کو اگر بننے کا شوق ہی ہے تو بنے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ آئینہ کمالات اسلام کتاب میں، مسیح اسلام کی اس کتاب میں جو لفظ ہے وہ ذریۃ البغایا ہے، اور وہ عربی کی کتاب ہے۔ ہم عربی کے اس لفظ ذریۃ البغایا کے معنی کرتے ہیں سرکش کے، اور آپ اگر اس کے معنی رنڈیوں کے بچے کرتے ہیں کیونکہ آپ کو شوق ہے رنڈیوں کے بچے بننے کا، تو میں کیا کر سکتا ہوں میرے بھائی؟ آپ جو ہے نا دوڑ مروڑ کے ایک کنجر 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 اور کنجری والی باتیں جو ہے نا وہ نہ پیش کیا کرو، پورا حوالہ پیش کیا کرو۔ کہاں لکھا ہے مسیح اسلام نے ایسا ہے؟ بلا وجہ کی باتیں، انتشار پھیلانے والی باتیں کرتے ہو آپ مبشر صاحب۔ آپ کو تھوڑا سوچنا چاہیے، اللہ کے بندے تھوڑا تحمل سے بات رکھا کر، ویسے ہی بلا وجہ کی الزام بازیاں شروع کر دیتے ہیں یہود و نصارہ۔ باجوہ صاحب آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ اگر میں دکھا دوں مرزا صاحب کی کتابوں سے تو کیا آپ مرزا غلام قادیانی پہ لعنت بھیجیں گے کہ نہیں بھیجیں گے؟ بس اتنا بتا دیں آپ۔ کمار باجوہ صاحب اب اس سے جانب تو آپ آ جائیں۔ اب آپ بھی کہہ رہے تھے آپ دکھائیں کہاں ہے مسیح موعود صاحب کی کتابوں میں کہاں لکھا ہے، تو اگر میں دکھا دوں تو آپ کچھ بتائیں تو صحیح نا، میرا اب دکھانا فضول نہ ہو جائے۔ مبشر صاحب مجھے پتا ہے جو آپ نے حوالہ دکھانا ہے، میں سب جانتا ہوں آپ نے کیا دکھانا ہے۔ آپ میری بات کا جواب دو کہ جن الفاظ کو آپ مسیح موعود علیہ السلام کی دشنام گوئی یا سخت الفاظ یا گالیاں کہتے ہیں، وہ الفاظ میں قرآن پاک میں سے دکھا دوں تو کیا آپ نعوذ باللہ من ذالک قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ کی گالیوں والی کتاب کہو گے؟ میرے پاس ہے حوالہ جو آپ نے نیٹ پہ چڑھایا ہوا، میں نے 100 دفعہ دیکھا ہے، اور آپ کے بندے جو ہے نا یہ سستے میں جو آپ نے تحفظ ختم نبوت میں بھرتی کیے ہوئے ہیں انہوں نے ہزاروں بار ڈالا ہے، اور میں نے ہزاروں بار دیکھا ہے، اس میں دجل ہی کیا آپ لوگوں نے۔ لقمان باجوہ صاحب آپ مان گئے ہیں نا کہ مرزا صاحب نے مسلمانوں کو رنڈیوں کی اولاد، رنڈیوں کے بچے کہا ہے، مان گئے نا آپ؟ اسی لیے تو آپ حوالہ نہیں طلب کر رہے، اور اسی لیے آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ بھائی میں اگر یہ حوالہ کہیں سے مل گیا تو میں مرزا غلام قادیانی پہ لعنت بھیج دوں گا، اسی لیے تو آپ کہہ نہیں رہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ کہیں لکھا ہوا ہے، اور ابھی آپ نے کہا کہ مجھے پتہ ہے آپ نے کون سا حوالہ دینا ہے، تو آپ جلدی کریں، یہاں گروپ میں ساری عوام سن رہی ہے، آپ مجھے بتائیں کہ اگر میں حوالہ دکھا دوں تو کیا ابھی انہی پاؤں پہ مرزا غلام قادیانی پہ لعنت بھیج کے مسلمان ہوں گے کہ نہیں آپ؟ او بابا میرے، او بابا جی مفتی میری بات سنو، مسیح موعود علیہ السلام نے مسلمانوں کو کوئی غلط الفاظ استعمال نہیں کیے، منکرین کو لفظ استعمال کیے ہیں، اور وہ بھی ہندوؤں کے لیے، وہ جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غلط کہا ان کو۔ لقمان باجوہ صاحب ایک بار پہلے وہ لعنت کی جب بات ہوئی تھی تو آپ نے وہ کہا تھا نہیں مسلمانوں پر مرزا صاحب نے لعنت نہیں بھیجی، تو وہ پھر میں نے جو ہے نا آپ کو وہ 1000 لعنتیں وہ دکھائی تھی کہ خالص علماء کے نام لے لے کے مرزا صاحب نے علماء کے نام لے لے کے ان پہ 1000 لعنتیں، لعنت نمبر 1، لعنت نمبر 2، لعنت نمبر 3 وہ کی تھی، تو پھر آپ اس کے بعد چپ ہو گئے تھے۔ تو ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں اور نہیں مسلمانوں پہ نہیں، تو مجھے آپ بتائیں نا اگر میں دکھا دوں تو
آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا پھر؟ لقمان باجوہ صاحب ابھی آپ کے نا تھوڑی دیر بعد پیشنٹ آ جانے ہیں، مجھے پتا ہے آپ نے کہنا میرے پیشنٹ آ گئے ہیں، آپ نے جان چھڑا کے بھاگ جانا ہے، اب مہربانی یہاں سے بھاگیے گا نہیں. اور ابھی آپ مجھے بتائیں گے کہ مرزا غلام قادیانی کی کہی ہوئی گالیاں مسلمانوں کے بارے، علماء کے بارے اگر میں دکھا دوں تو آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ کیا آپ قادیانیت کو چھوڑیں گے یا نہیں چھوڑیں گے؟ مرزا غلام قادیانی پہ لعنت بھیجیں گے یا نہیں بھیجیں گے؟ اس کے بارے میں تھوڑا سا مجھے بتائیے. بشیر صاحب میں نہیں بھاگتا، میرے پیشنٹ آئیں گے تو میرے بچے ہیں دیکھنے والے، ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے دونوں بیٹے میرے دیکھتے ہیں پیشنٹ کو، ٹھیک ہے، وہ بھی ڈاکٹر ہے. یہ بات چھوڑو، آپ یہ بتاؤ کہ مسیح اسلام نے جن الفاظوں کو آپ مسیح اسلام کے سخت الفاظ یا دشنام کو ہی کہتے ہو، وہی الفاظ اگر قرآن سے دکھا دوں تو کیا کہو گے؟ قرآن پاک کو نوز باللہ گندی گالی کی کتاب کہو گے؟ بشیر صاحب آپ کیا سمجھتے ہو؟ آپ کیسے سوچتے ہو؟ مجھے نہیں سمجھ آتی آپ لوگوں کی، آپ کی سوچ کیا ہے، آپ کا دماغ کیا ہے، آپ کا مائنڈ کیا ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی آپ لوگوں کی. ایک بات مجھے بتاؤ کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی کفار مکہ یہی کہتے تھے نا، جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لاتے تھے، جو آپ لوگ کہہ رہے ہو. یہاں تک کہ ان کو صحابی کہا گیا، ان کے اوپر مقاطعہ کیا گیا، ان کو گھروں میں قید کر دیا گیا، نماز سے، قرآن سے، ہر طرح سے ان کو عاجز کر دیا گیا. ایسے ہی آپ کر رہے ہو. ہمیں تو حق مل گیا ہے، ہم تو آمنا و صدقنا کہنے والے ہیں. ہمیں آپ کیوں آزماتے ہو؟ ہم مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت سے ہیں، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی اور قرآنی آیات کے عین مطابق ہم مسیح اسلام کو مان چکے، اور وہ مسیح اسلام جو ہے سچا ہے اپنے دعوے میں، ہمارا یہ ایمان ہے. اس کے بعد آپ کو کوئی ہم چھوڑے نہیں چھوڑتے کیا کرتے یہ باتیں نہ کیا کرو، جو مطلب کی بات ہے نا وہ. اتنی نصیحتیں نہ کریں ہمیں، آپ اتنا واز نہ کیا کریں یار، یہ سارے واز وغیرہ آتے ہیں ہمیں اور یہ ساری چیزیں ہم لوگوں کو بیان کرتے ہیں. آپ صرف مجھے اتنا بتا دیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کے اندر بھی استغفر اللہ معاذ اللہ گالیاں ہیں، تو اگر آپ کی یہ بات میں مان لوں تو کیا قرآن میں کہیں ہے کہ رنڈی کے بچوں، ہاں جی، یہ رنڈیوں کی اولاد کہیں ہے مسلمانوں کو اللہ نے کہا ہو؟ کہیں دکھائیے گا، مجھے بھی دکھائیں نا. آپ بار بار کہہ رہے ہیں قرآن میں گالیاں ہیں، قرآن میں گالیاں ہیں، اب جب بتائیں کہاں ہے گالی کوئی، اللہ معاف کرے کہاں ہے؟ ہمیں تو کچھ نظر نہیں آتا. تو مرزا صاحب نے تو اتنی موٹی گالیاں نکالی ہیں یار، کیا آپ کو یہ گالیاں نظر نہیں آتی؟ اتنی فہرست لمبی چوڑی بنی ہوئی ہے. وہ بھی میں کتاب تھوڑی سی ڈھونڈ لوں اور میں آپ کو وہ پھر نا سناتا ہوں، وہ پھر ایسی ٹیکنیکل قسم کی گالیاں، آپ کو سن کے بھی لطف آئے گا. کبھی کسی سے جھگڑا ہو نا تو آپ ذرا اپنے مرزا صاحب کے کہے ہوئے الفاظ ذرا بولا کریے گا. تو چونکہ آپ کے نزدیک تو وہ گالیاں نہیں ہیں، تو وہ اگلے کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے وہ آپ کو بعد میں پتا چلے گا. لیکن آپ مرزا صاحب کے وہ جو سخت لفظ آپ کہہ رہے ہیں نا وہ ذرا بول کے دیکھیے گا. وہ پہلے انعام بھائی ان کو ذرا جو ہے نا وہ شرط تو رکھ لینے دیں. یہ تو ابھی کہہ رہے تھے دکھاؤ پیش کرو، تو اگر میں پیش کر دوں میرا تو پھر حوالہ فضول جائے گا نا یار. اب مجھے بتائیں، میں حوالہ پیش بھی کر دیتا ہوں تو حوالہ دینے کا کیا فائدہ؟ وہ تو ویسے تو حوالے سارے کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، وہ تو ان کی اپنی کتابوں میں ہیں، تو میرے حوالہ پھر دینے کا کیا فائدہ ہوا؟ پہلے مجھے کچھ بتائیں نا کہ یہ جو ہے نا مرزا غلام قادیانی پہ لعنت بھیج کے مسلمان ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ نہیں بھائی انعام بھائی، آپ کیسے اس کی گارنٹی دے سکتے ہیں؟ مربی صاحب خود کہیں تو پھر ہی ہے نا، اور پھر آڈیو میں کہیں. ایسے ہمارے پاس بھی تو کوئی پروف رہے نا یار. آپ ایسے تو نہیں کریں، آپ گارنٹی کس چیز کی دے رہے ہیں؟ تو یہاں تو گارنٹی تو بڑی مشکل ہے. میں نہیں سمجھتا کہ لقمان باجوہ صاحب آپ کی ہاں میں ہاں ملائیں. چلیے لقمان باجوہ صاحب یہی بات کہہ رہے ہیں آڈیو میں کہ میں ہر سخت لفظ کو، مرزا صاحب کا سخت جو لفظ ہے اس کو قرآن سے ثابت کروں گا، تو پھر بھی بات سمجھ میں آتی ہے. میں ابھی شروع کرتا ہوں معاملہ. لقمان باجوہ صاحب آپ کہاں چلے گئے ہیں جناب؟ چلیں آج ایک اور معاہدہ کر لیں. آپ اگر آپ کو وہ زیادہ معاہدے سخت لگ رہے ہیں تو اس جانب آ جائیں. آپ کے نزدیک مخالفوں سے سخت بیانی جو ہے نا وہ جائز ہے؟ آپ بتا دیں کہ کیا سخت بیانی کرنی جائز ہوتی ہے کہ نہیں جائز ہوتی؟ اتنا بتا دیں. چلیں لقمان باجوہ صاحب، کیا مخالفین کے ساتھ سخت زبانی استعمال کرنا جائز ہے یا ناجائز؟ تھوڑا سا بیان کریں. آپ کیا ہوئے؟ آپ شرط رکھتے ہو؟ آپ بولو جلدی، کیا شرط رکھتے ہو؟ میں نے آپ کے سامنے سیدھی سی بات کی ہے کہ جن مسیح موعود علیہ السلام کے الفاظ کو آپ سخت الفاظ یا دشنام گوئی یا گالی کہتے ہیں،
वो अल्फाज मैं आपको कुरान से दिखा दूं तो क्या नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक आप कुरान पाक को भी अल्लाह ताला की गालियों वाली किताब कहोगे? मेरे से साफ बात करो यार। आपके नजदीक मिर्जा साहब ने सख्त जुबान इस्तेमाल नहीं की है या नहीं की, मुझे बताएं ना, आप कुछ तो बयान करें कि सख्त जुबान मिर्जा साहब ने इस्तेमाल की है कि नहीं। एक चीज पे तो आए, क्या हो गया मुरब्बी जी? और शाह साहब, सख्त बयानी करनी नाजायज या हलाल या हराम, ये बाद में बातें करेंगे आपके साथ, ठीक है? बहुत वक्त पड़ा है, फिर कर लेंगे। लेकिन जो मैंने बात की है ना, मुझे उसका जवाब दो कि आप भी नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कुरान पाक को अल्लाह ताला की गालियों वाली किताब कहोगे? लुकमान बाजवा साहब, आप जो मौजू हम शुरू कर रहे हैं, कम से कम एक चीज का फैसला तो कर लें। ऐसी हमारी जो है ना वो फजूल बहस ना हो जाए, इतनी लंबी चौड़ी हम बहस करेंगे गालियों के ऊपर, हाँ जी, और सख्त ज़बानी के ऊपर जो बहस कर रहे हैं हम। सिर्फ अभी एक हुक्म सामने रख लें कि सख्त ज़बान इस्तेमाल करना अपने मुखालफ के लिए ये दुरुस्त भी है कि नहीं, और बस इतना बयान कर दें। आप क्यों डर रहे हैं आप? तो मुबशर साहब, ये मुंह में ना कुमड़ियां पा के ना गल किया करो, सीधी साफ जटावां की गल कीते करो, समझे ना? मैं तुहानू एक बारी साफ सीधी गल दस छड़ी है कि जिन अल्फाज को आप मसीह इस्लाम की सख्त गोई या सख्त अल्फाज या दशनाम गोई कहते हो, वही अल्फाज मैंने कुरान से दिखा दिए तो आप कुरान पाक को अल्लाह ताला की गंदी गालियों वाली किताब कहोगे नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक? मुझे साफ सीधी बात बताओ। मैं ये मुंह में घुंगलियां पा के गल नहीं करता, ना मैं गोंगलों से मिट्टी झाड़ने वाली गल करता हूँ, मैं साफ सीधी बात करता हूँ। इमाम साहब, हम मुनकरीन हर उस इंसान को कहते हैं जो किसी नबी का इनकार करता हो। कुरान पाक में किसी नबी के इनकार का हुक्म नहीं है, आप एक नबी का इनकार कर रहे हो, हम आपको भी मुनकरीन में से गिनते हैं। आगे समझ? जिन अल्फाज को आप मसीह इस्लाम की सख्त गोई या सख्त अल्फाज या दशनाम गोई कहते हो, वही अल्फाज मैंने कुरान से दिखा दिए तो आप कुरान पाक को अल्लाह ताला की गंदी गालियों वाली किताब कहोगे नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक? मुझे साफ। चलिए इसी पर ही रहना, ये ऑडियो मेरे पास महफूज रहेगी। आपने कहा कि जिन अल्फाज को आप सख्त जुबान या गाली कहते हैं या दशनाम कहते हैं, वही अल्फाज मैं कुरान से दिखा दूं तो ठीक है जी। यकीन माने, अगर वही अल्फाज आप कुरान से दिखा दें तो हम मिर्जा साहब को सच्चा इंसान समझ लेंगे, हम आइंदा से उनको कज़्ज़ाब व दज्जाल नहीं कहेंगे। अल्लाह की कसम उठा के कहते हैं, ये आप मेरी बात नोट कर लें। अब मैं हवाले पेश करने लगा हूँ, अब जल्दी से अब कुरान से ये दिखाने हैं आपने। ए मुर्दार खोर मौलवियों, अंजाम आथम ज़मीमा सफ़ा 21 है और रूहानी खज़ाइन जिल्द 11 है, सफ़ा 305। एक हवाला, ये मुर्दार खोर मौलवियों आपने दिखाना है कुरान में से। अंधेरे के कीड़ों, अंजाम आथम ज़मीमा है और सफ़ा 21 है, रूहानी खज़ाइन जिल्द 11 और सफ़ा 305 के ऊपर ही। ये दो हवाले एक ही सफ़े के हैं, आगे एक बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, ये आप मुझे सिर्फ ये दो अभी आप दिखा दें कुरान में। जिन अल्फाज को आप मसीह इस्लाम की सख्त गोई या सख्त अल्फाज या दशनाम गोई कहते हो, वही अल्फाज मैंने कुरान से दिखा दिए तो आप कुरान पाक को अल्लाह ताला की गंदी गालियों वाली किताब कहोगे नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक? मुझे साफ। शाह जी, सीधी गल्लां ते आ जाओ, सीधी गल ते आ जाओ, वरना मगरिब का टाइम हो गया तो फिर मैं 10 बजे तो बाद ही मिलना है, फिर मैं बात नहीं करता किसी से, ठीक है ना? कुमार बाजवा साहब, अभी आप ये मैं लिस्ट एक छोटी सी बयान करने लगा, ये कुरान से आप दिखाइएगा। नंग इस्लाम मौलवियों, आईना कमालत इस्लाम है, रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 5 है, सफ़ा 608। ठीक है जी, आगे सुनो। बदजात, ये रूहानी खज़ाइन है जिल्द 11 सफ़ा 329। बंदरों, रूहानी खज़ाइन जिल्द 11 सफ़ा 337। बदकार आदमी, शहादतुल कुरान सफ़ा 84, रूहानी खज़ाइन जिल्द 6 सफ़ा 380। बरहना, हाँ जी, ये नूरुल हक है, सफ़ा 3 है। हिसावन, रूहानी खज़ाइन जिल्द 8 सफ़ा 5 है। आगे कहते हैं पलीद जाहलो, ये अय्यामुस्सुलह है, सफ़ा 166 है, रूहानी खज़ाइन जिल्द 14 सफ़ा 414। पलीद दिल, अंजाम आथम
ज़मीमा है, सफ़ा 4 है, रूहानी खज़ाइन जिल्द 11 सफ़ा 288। अब ये सारे जो है ना आपने कुरान पाक में से दिखाने हैं। मुबशर साहब, मैं आपको सारे हवाले देता हूँ। आपको ना बहुत जल्दी खांसी लग जाती है, आपको ना एलर्जी हो गई है। ये बकरियां पाल रखी कहीं आपने? कोई पेट कुत्ता वगैरह पाल रखा है? कोई तोता पाल रखा है? उसके पास बैठते हो क्या आप? ये सब घर से निकाल दो, फिर बात करना, ठीक है? और मेरी खांसी को दूर करते करते आपका तो गला घुट रहा है। अब रबी जी क्या हो गया? आपके तो सर से रुक रहे हैं। ये ऑडियो को दोबारा सुनना जरा। वाह रबी जी, वाह जी, वाह वाह, क्या बात है जी। आपके अल्फाज अभी भी मौजूद है, मैं अभी आपको वो ऑडियो दोबारा सेंड करता हूँ, शायद आपको याद आ जाए। आपने कहा जो मिर्जा गुलाम कादियानी साहब ने अल्फाज सख्त इस्तेमाल किए हैं वही अल्फाज कुरान पाक में भी हैं। अब आपके सामने ये 3-4 अल्फाज मैंने पेश किए, यही अल्फाज आप कुरान पाक में मुझे दिखाएं जरा। जिन अल्फाज को आप मसीह इस्लाम की सख्त गोई या सख्त अल्फाज या दशनाम गोई कहते हो, वही अल्फाज मैंने कुरान से दिखा दिए, तो आप कुरान पाक को अल्लाह ताला की गंदी गालियों वाली किताब कहोगे? नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। मुझे साहब मान बाजवा साहब, अब अपने अल्फाज से ना मुकरिएगा। आपने कहा वही अल्फाज जो मिर्जा साहब ने सख्त अल्फाज कहे हैं वही अल्फाज मैं कुरान से अगर दिखा दूं तो ठीक है जी। अब आप मुझे जल्दी जल्दी दिखाएं। ये आपके सामने अभी मैंने 3-4, अभी तो कमो बेश 1000 के लगभग गालियां मेरे पास मौजूद है जनाब, जिनको आप सख्त अल्फाज कहते हैं। तो वो बाद में हम डिस्कस करेंगे। अभी ये 3-4 है सिर्फ, ये आप मुझे सिर्फ कुरान पाक से दिखा। लुकमान बाजवा साहब, अभी से आपकी सांस से रुकनी शुरू हो गई है, गला घुटना शुरू हो गया है, क्या हो गया? जल्दी जवाब दे, नहीं तो अपने क्लिनिक से पकड़ के कोई गोली जो है ना वो स्टेप्सल वगैरह को खा लें और चूस लें, मुंह में डाल लें, क्योंकि अभी आपका हलक भी खुश्क होना है, आपकी जो है ना वो सब कुछ होना है। तो चूंकि अभी तो आप फंस चुके हैं, तो अभी आपके भागने के जो है ना वो दौरे पड़ेंगे आपको, अभी आपने निकलने की तैयारी करनी है। तो मैं आपको जाने नहीं देना, अब हर रोज आपको यही मैं ऑडियो पेश किया करूंगा। कुमान बाजवा साहब, इसमें से किस लफ्ज का तर्जुमा है ए मुर्दार खोर मौलवियों? वो जरा लफ्ज मुझे बता दीजिएगा। ये आपने लिस्ट जो बयान की है, और आप ऑडियो में देखिए, आप ऑडियो मुकालमा हो रहा है तो ऑडियो पे करें, और ये जो है ना इस तरीके से नहीं करें, आप टेक्स्ट में बात नहीं करें। एक बात, हमारे पास रिकॉर्ड भी तो रहे ना। आप जो अभी ये अल्फाज आपने पेश किए हैं इनमें से किस लफ्ज का तर्जुमा है ए मुर्दार खोर मौलवियों, अंधेरे के कीड़ों, ये किस अल्फाज का तर्जुमा है? हो गया हवाला तैयार, ये मैंने आपको सेंड कर दिया है। शायद आप इनको अब नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कुरान पाक की गंदी गालियां कहें। देखता हूँ मैं आप में कितनी हिम्मत है कि आप ये जो है ना अल्फाज मुंह से निकाल सकते हो। ये मैंने पूरे कुरान में से ढूंढ के आपको दी है। अब इनको आप कहो कि नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक ये कुरान की गंदी गालियां हैं, फिर मसीह इस्लाम की उन सख्त कलामी को आप गालियां कहना। और यार पूरी के पूरे हवाला पढ़ो तो सही बशीर शाह जी, क्या गल्ले करते हो बिला वजह मुर्दार खोर मौलवी। और क्या मुर्दार खोर नहीं है मौलवी? मैं तो खुद कहता हूँ, ये जो मुजावर बैठे हुए हैं, ये जो शजादा नशीन है, ये क्या है? ये सारे मुर्दार खोर ही तो हैं, और आप मुर्दार खोर ही तो हो जो मसीह इस्लाम की किताबों के हवाले जो है वो तोड़ मरोड़ के लोगों के सामने पेश करते हो। मुर्दार खोर नहीं हो आप। कुमार बाजवा साहब, ये सारे तो कुरान के अल्फाज अल्लाह के कलमात है, इनमें तो कुछ भी गाली हमें नजर ही नहीं आ रही। कौन सी गाली आप बता दें कि ये गाली है? हमें तो अल्लाह माफ करे, हमें तो कोई गाली नजर नहीं आ रही। ये अल्लाह का मुकद्दस कलाम है। और मैंने आपको कहा है ए मुर्दार खोर मौलवियों, ये आपने जो अल्फाज पेश किए हैं किस लफ्ज का तर्जुमा है, किस जुमले का तर्जुमा है, वो बताइएगा। आपने कहा था कि मिर्जा साहब के सख्त अल्फाज, हम जिनको गालियां कहते हैं और आप उनको सख्त अल्फाज कहते हैं, तो आपने कहा था वही लफ्ज अगर मैं कुरान से दिखा दूं तो जनाब ये मुझे आप दिखाएं ए मुर्दार खोर मौलवियों, ये कुरान में कहाँ है, वो आपने दिखाना है। अभी तक आप नाकाम है, अभी तक आप दिखा ही नहीं सके। शाह जी, इत्मीनान के साथ बैठ के और इसको कंप्यूटर में बड़ी स्क्रीन पे देखो जो मैंने अल्फाज आपके सामने रखे हैं। अब इनको आप कहो कि ये कुरान पाक की नौज़ुबिल्लाह गंदी गालियां हैं। फिर देखता हूँ मैं आप में कितना जिगरा और कितना सीना और कितना आपके दम है आप में, ठीक है। जिन अल्फाज को आप मसीह इस्लाम की सख्त गोई या सख्त अल्फाज या दशनाम गोई कहते हो, वही अल्फाज मैंने कुरान से दिखा दिए, तो आप कुरान पाक को अल्लाह ताला की गंदी गालियों वाली किताब कहोगे नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। मुझे साफ तमाम अल्फाज की जो है ना फहरिस्त मैंने आपके सामने रख दी शाह जी।
اب اس میں سے دیکھو، چھانٹو اور پھر دیکھو، آپ کو سمجھ آ جائے شاید۔ زنیم کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ سورہ قلم میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے زنیم، کیا معنی ہے اس کے؟ مان باجوہ صاحب، اس میں سے ایک لفظ بھی گالی نہیں ہے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، قرآن کے جو لفظ آپ نے پیش کیے ایک بھی گالی نہیں ہے۔ اگر کوئی ہے تو آپ مجھے پیش کریں نا، کیوں نہیں کر رہے آپ؟ آدیوں کے اندر بول کے بتائیں، آپ کیوں کترا رہے ہیں؟ آپ کیوں آپ اپنے مرزا صاحب کو بچائیں، آپ اپنے مرزا صاحب کا دفاع کریں، ذرا صحیح طریقے سے کریں۔ آپ کیوں جو ہے ڈگمگا رہے ہیں، کیوں آپ جان چھڑا رہے ہیں مربی؟ جن الفاظ کو آپ مسیح علیہ السلام کی سخت گوئی یا سخت الفاظ یا دشنام گوئی کہتے ہو، وہی الفاظ میں نے قرآن سے دکھا دیے، تو آپ قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ کی گندی گالیوں والی کتاب کہو گے؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ مجھے صاف آپ نے زنیم کا لفظ بولا، تو زنیم تو کہتے ہیں حرامی کو جس کا باپ نہ ہو، جس کے باپ کا علم نہ ہو، اس کو کہتے ہیں زنیم، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ اللہ نے جس شخص کے لیے یہ زنیم کا لفظ بولا تھا نا، وہ زنیم ہی تھا، سچ مچ کا اس کے والد کا پتہ ہی نہیں تھا، ٹھیک ہے، اس کے والد کا علم ہی نہیں تھا، تو اس کو اللہ نے کہا۔ تو یہ گالی کہاں سے ہوگی؟ اللہ معاف کرے، یہ گالی ہوگی ہے؟ یہ سچ بولنے کی گالی ہوتی ہے کیا؟ مجھے بتائیں۔ شاہ جی، ساری دنیا یہی سن رہی ہے آپ کو، اور یہ آپ جس نیٹ ورک پہ آپ نہیں ہو نا، اس نیٹ ورک پہ میں ہوں، اور میں آپ کی یہ ساری ویڈیو جو ہے نا وہاں ڈالتا ہوں، اور دنیا دیکھتی ہے ان کو، سنتی ہے ان کو، اور پھر آپ لوگوں پہ نا لعنت کرتی ہے کہ یہ ان کے اخلاق ہے، یہ ان کی باتیں ہیں، اور یہ ان کے جو ہے نا معاہدے ہیں۔ آپ نے بات کیا کی تھی، اور میں نے آپ کے سامنے تمام کے تمام قرآن پاک میں سے وہ الفاظ رکھ دیے ہیں جن کو آپ مسیح السلام کی سخت گوئی کہتے ہو۔ ابھی اللہ تعالیٰ کی سخت گوئی کو دیکھو، اب اس کو کہو گے اللہ تعالیٰ کی سخت گوئی ہے، دشنام گوئی ہے، گالیاں ہیں؟ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ کچھ شرم کر لیا کرو، شروع سے آپ کو کہتا آیا ہوں میں کہ جو بھی آپ الزام مسیح السلام پہ لگاتے ہیں، منکرین کسی بھی زمانے میں اگر کسی نبی پہ الزام لگاتے تھے تو وہ گزشتہ انبیاء پہ جا کے لگتے تھے، اگر خدا نخواستہ وہ لگ سکتے تو، جن کو وہ خود مانا کرتے تھے۔ آج آپ مسیح علیہ السلام سے پہلے کے جتنے نبیوں کو مانتے ہیں، یہ الزام جا کے ان پہ لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پہ الزام کوئی کر رہے ہو آپ، کچھ شرم کرو، کچھ سوچو۔ اللہ حافظ، مغرب کا وقت ہو گیا، خدا حافظ۔ اے مردار خور مولویوں، یہ آپ نے قرآن میں سے دکھانا ہے مربی جی، ابھی تک آپ نہیں دکھا سکے، آپ جو ہے نا کامیاب نہیں ہوئے، مرزا صاحب کو آپ نے جو ہے نا وہ سچا ثابت کرنا ہے، تو ابھی تک آپ جو ہے نا مرزا صاحب کو سچا ثابت نہیں کر سکے، تو جلدی سے مجھے آپ دکھائیں قرآن میں کہاں لکھا ہوا ہے اے مردار خور مولویوں۔ دیکھو مسیح صاحب، میں مرزا صاحب کو بچانے والا کون ہوتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کا خود محافظ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو آپ بات کر رہے ہو نا بار بار کہ یہ آپ بول کے بتاؤ اور یہ کرو اور وہ کرو، میں حقیقت آپ کو یہ بتاؤں کہ ان لفظوں کو ہم بھی نعوذ باللہ من ذالک گالی نہیں کہتے، ٹھیک ہے؟ اب آپ یہ مان گئے کہ نا کہ یہ الفاظ گالی نہیں ہے، یہی الفاظ مسیح علیہ السلام نے اپنی کتابوں میں استعمال کیے ہیں۔ اب آپ یہ خود بتاؤ کہ جب یہ الفاظ گالیاں نہیں ہیں تو مسیح السلام کے الفاظ گالیاں کیسے ہو جاتے ہیں؟ آج بھی آپ جو ہے نا ہار گئے، آج بھی جو ہے نا آپ کے اوپر جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے لعنت ڈال دی۔ باجوہ صاحب، بالکل اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کا محافظ ہوتا ہے، بے شک آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ جھوٹے اور کذابوں کے ساتھ تو نہیں نہ ہوتا، دجالوں کی حفاظت تو نہیں نہ کرتا، ان کی یہ حفاظت تو نہیں کرتا کہ بس بولتے رہو بھائی، جھوٹ بولتے رہو، اپنے دجالیت دکھاتے رہو، اس طرح نہیں ہوتا۔ تو دجالوں کی محافظت اللہ نہیں کرتا، جو اللہ اپنے نبیوں کی، اللہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے۔ اب جلدی سے مجھے آپ دکھا دیں، اب دیکھیں آپ ہی جھوٹ بول رہے ہیں، آپ نے کہا تھا کہ میں دکھاؤں گا کہ یہ جو ہے نا اے مردار خور مولوی ہو، جو مرزا صاحب نے کہا ہے یہ قرآن کے اندر بھی ہے، اب آپ اس سے انکار کر رہے ہیں، اب آپ مکر رہے ہیں، اور آپ جو جان چھڑا رہے ہیں، اور اب آپ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس طرح نہیں کریں آپ مجھے دکھائیں، جلدی کریں۔ آپ نے خود کہا تھا کہ مرزا صاحب کے کہے ہوئے سخت الفاظ اگر میں قرآن سے دکھا دوں تو وہ آپ دکھائیں نا، ابھی تو 2-3 ہیں یار، ابھی تو یہ ہزاروں کی تعداد میں لسٹ بنی ہوئی ہے، اتنی لمبی چوڑی مرزا صاحب کی گاڑیوں کی لسٹ ہے، تو وہ تو جو ہے نا بندے کو پڑھنے کے لیے بھی کوئی 5 گھنٹے درکار ہے۔ شاہ جی، آپ کو سوچنا چاہیے کہ حکومتیں کھڑی ہو گئی، 125 سال ہو گئے ہیں، آپ لوگوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا ہے، اور جماعت اللہ کے فضل سے ترقی پہ ترقی کیے جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کا خود محافظ ہوتا ہے، اس بات کو آپ سمجھو، اور دیکھ لو آپ کے سامنے، آپ پاکستان میں پورا زور لگا رہے ہو لیکن کچھ بھی حل نہیں ہو رہا، آپ کسی بھی محاذ پہ کامیاب نہیں ہو رہے ہو، جماعت اللہ کے فضل سے ترقی پہ ترقی کیے جا رہی ہے،
یہ آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ محافظ ہے اور اللہ تعالیٰ ہی حفاظت کر رہا ہے جماعت احمدیہ کی۔ مربی صاحب کیا ہوا؟ ابھی تو آپ نے 2-3 لفظ پیش نہیں کیے، چلے اور سن لیں۔ پلید ملاؤں، یہ ایام صلح صفحہ 165 ہے، روحانی خزائن کی جلد 14 ہے، صفحہ 413 ہے۔ یہ پلید ملاؤں بھی آپ نے قرآن میں سے دکھانا ہے کہاں ہے، جلدی۔ مجموعہ اشتہارات جلد اول ہے، صفحہ 125 ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں دیوسو، یہ دیوس کا لفظ دیوسو کسی کو کہنا، یہ قرآن میں سے آپ دکھائیں، جلدی کریں مربی صاحب۔ یہ آپ کے مرزا صاحب کہتے ہیں مسلمانوں کو اتنی بڑی بڑی گالیاں دی ہیں مرزا صاحب نے، اور آپ کا وعدہ تھا کہ میں قرآن میں سے بھی وہ دکھاؤں گا، جلدی دکھائیں آپ۔ جناب لقمان باجوہ صاحب اگر نماز پڑھ کے آگے ہوں تو ذرا تھوڑا سا ٹائم ہمیں دیں، اس بات کو کمپلیٹ کر لیں ہم۔ وہ سخت زبانی سخت نفاذی کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کرنی باقی ہے۔ لقمان باجوہ صاحب آ جائیں تو ذرا اطلاع دے دیں جناب۔ باجوہ صاحب آ جائیے، اگر آپ نے نماز مغرب سے فراغت حاصل کر لی ہے تو، کیونکہ ہمارے محترم شاہ صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں تاکہ بات کمپلیٹ ہو سکے۔ لقمان باجوہ صاحب جب آپ آئیں تو اس چیز کا جواب ضرور دیجیے گا مجھے کہ بقول آپ کے کہ جو مرزا غلام قادیانی صاحب کے دشمن تھے یا جو منکر تھے یا جو ان کا انکار کرتے تھے، ان کے لیے مرزا صاحب نے سخت الفاظ استعمال کیے، وہ رنڈیوں کے بچوں، خنزیروں، بندروں، سوروں، اس قسم کے الفاظ استعمال کیے۔ تو میں آپ سے صرف اتنا سوال کرتا ہوں کہ کیا کوئی ایک لفظ بھی عیسائیوں کے بارے میں مرزا صاحب نے بولا، ملکہ وکٹوریہ کے بارے میں بولا؟ کوئی ایک لفظ ملکہ وکٹوریہ کے بارے میں آپ مجھے دکھائیے گا کہ مرزا غلام قادیانی صاحب نے کوئی ایک سخت کلمہ بھی ملکہ وکٹوریہ، اور اب یہ نہ آپ ہو کہ ملکہ وکٹوریہ کو مسلمان نہ کہہ دیجیے گا، کیونکہ محبت کے اندر آپ بہت کچھ کر جاتے ہیں۔ مرزا صاحب کی محبت جب آتی ہے نا تو آپ بس مرزا صاحب کو بچانے کے لیے پھر نہ آؤ دیکھتے ہیں نہ تاؤ دیکھتے ہیں، اور کوئی لتھی چڑی نہیں دیکھتے آپ، بس ہر چیز کا رخ جو ہے نا موڑ دیتے ہیں آپ۔ ملکہ وکٹوریہ عیسائی تھی، اور اس عیسائی خاتون کے بارے میں تو وہ کیسرا ہند نامی بڑی بڑی کتابیں مرزا صاحب نے باقاعدہ لکھی ہیں جناب، اور ان کے وہ کلابیں ملائے ہیں، آسمان زمین کو ایک کر دیا، ایسی تعریفیں اور مدحت اسرائی کی ہے ملکہ وکٹوریہ کے بارے میں، وہ آپ کو بھی پتہ ہی ہے۔ وہ میرے سر کی تاج، میری رانی، میری ملکان، میں تیری وجہ سے تو یہ زمین و آسمان چل رہے ہیں، اللہ تجھے برکتیں دے، اللہ تجھے یہ کر دے، اللہ تجھے جو ہے نا وہ اللہ مقام دے، تو برکت ہے ہمارے لیے، تیرے سائے میں ہم چل رہے ہیں، اس قسم کے الفاظ ہو اتنی بڑی بڑی۔ تو مجھے بتائیے گا ذرا کوئی حالانکہ ملکہ وکٹوریہ وہ مرزا صاحب کو مانتی تو نہیں تھی نا، ملکہ وکٹوریہ مرزا صاحب کا انکار کرتی تھی، وہ عیسائی تھی، کرسچن تھی، وہ تو عیسیٰ کو خدا کا بیٹا ماننے والی تھی، مرزا صاحب کا انکار کرتی تھی۔ آپ کہتے ہیں کہ جناب وہ سخت کلمات جو ہے نا اپنے مخالفین کو، اپنے دشمنوں کو اور کافروں کو مرزا صاحب نے بولے ہیں۔ میں نے آپ کو کہا ہے کہ وہ سارے سخت الفاظ کلمات ان میں سے اکثر جو تھے وہ مسلمانوں کے لیے تھے اور علماء کے لیے تھے، حالانکہ عیسائیوں کے لیے اور ان کے جو بڑے بڑے تھے ان کے لیے مرزا صاحب نے ایک لفظ بھی نہیں بولا، ملکہ وکٹوریہ کے بارے میں ایک لفظ بھی زبان سے نہیں لائے، اگر ہے تو آپ مجھے ضرور دکھائیے گا۔ واہ جی واہ شاہ صاحب، آپ نے ماشاءاللہ اپنی اس لاسٹ ریکارڈنگ میں ایک نیا اور بہت ہی خوبصورت پوائنٹ جو ہے وہ اٹھایا ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ اس بات کا بھی جواب جو ہے وہ باجوہ صاحب دیں، ان کا انتظار ہو رہا ہے، میں بھی کر رہا ہوں، آپ بھی منتظر ہیں، دیکھتے ہیں باجوہ صاحب آ کر اس بات کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ آپ نے بہت ہی خوبصورت پوائنٹ اٹھایا ماشاءاللہ۔ باجوہ صاحب نماز مغرب ادا کر لی ہے تو آ جائیے، کیونکہ آپ خود کہہ رہے تھے کہ مجھے پیشنٹس جو ہیں میرے آتے ہیں ان کی کوئی نہیں ہوتی، میرے دونوں بیٹے جو ہیں وہ ڈاکٹر ہیں تو وہ دیکھ لیں گے، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، تو آپ کے بیٹے دیکھ لیں گے آپ کے پیشنٹس، تو آ جائیے، آ کر بات شروع کریں۔ دوستو ابھی ڈبیٹ کا انجام کیا ہوا ہے یہ تو لوگ سنیں گے تو پتہ چلے گا،
اور अभी असद अली बेग साहब ने भी बड़ा अच्छा जो है ना वो कमेंट किए हैं। और अभी डिबेट ख़त्म होती है और हारा कौन है, जीता कौन है, सच्चा कौन है, झूठा कौन है, ये अवाम फैसला करेगी। अभी कुछ ही देर में मैं अपलोड कर रहा हूँ फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, इसको मैं ख़त्म नबूवत फोरम के ऊपर और दीगर जगहों के ऊपर भी लेके जाऊँगा और पता चल जाएगा कि सच क्या है और झूठ क्या है। और अवाम फैसला करेंगे कि मिर्ज़ा साहब ने जो इतनी इतनी बड़ी बड़ी गालियाँ मुसलमानों को और ख़ास करके उलमा को दी हैं, और फिर मरज़ई जो है ना पर्दा डालने के लिए उसको किस तरीके से कहते हैं कि ये कुरान में है भी, माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, ये सारी की सारी कुरान के अंदर भी हैं। और कुरान के अल्फाज को जो है ना वो किस तरीके से गालियाँ बनाती हैं माज़अल्लाह, ये सारा फैसला अवाम करेगी। तो आज की बहस ख़त्म होती है और जिन दोस्तों ने भी सुना बहुत शुक्रिया। और शिरकत की बड़ी तसल्ली से शिरकत की, कोई बीच में बोला नहीं है, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ।